ला दवाई दे मेरी। हाँ। हाँ दर्द हो रहा बहुत तेज। दवाई वो ताजे पानी से दिए, ठंडा पानी मत दिए। हाँ। हम्म। बुखार इतना तगड़ा यार, आज लो नहीं चढ़ा कभी इतना तगड़ा बुखार। क्या करूं। गला भी बैठ गया बस सारा। खैर भैया बुखार तो चल ही रहे हर इस टाइम, मौसम ऐसा चल रहा, क्या बताऊं यार। गलती मेरी है भैया, गलती मेरी है, समझे जी। गलती मेरी क्यों है, मेरी गलती नू है। कल इतना तगड़ा पारा चढ़ रहा था आसमान में भाई, गर्मी का बहुत ज़्यादा है। अब मैं थोड़ा सामान लेने चला गया, यही सामान दिलबाग गुटके, मतलब जो कैंटीन का सामान रहे। अब पता ना भैया कि हवा से टकराई ससुरी, तो एकदम से ठंडा पसीना, और फिर आते हुए मैंने नया ठंडा पानी पी लिया, फिर एक बोतल सी पी ली ठाके। पर सांझ लो ही भाई, मेरे तो खांसी भी ले, नजला भी ले, जुकाम भी ले, सारी चीज़ एकदम हो गई। और भाई कल से यू टाइम आ गया, शरीर ऐसा हो रहा जैसे किसी ने लठ बजा रखे हो। मैं तो कानों में अट्ठा दे लिया भाई, मैं नहीं पीने का कभी ठंडा पंडा रो भी, जब पसीने आवे बिल्कुल मत पी लियो भाई। अब बच ही गया मैं, नहीं इतना बुरा हाल हो गया था मेरा तो, बहुत बुरा। अब आके होश सा बना जब मेरे दिमाग में आई कि भाई कुछ बात करनी चाहिए भाइयों से। है जी। खैर कोई बात नहीं, और एक दो दिन की बात है, समझे। और एक दो दिन की बात है, सारा समझो। सब के सब एक साथ होंगे, एक साथ होंगे। बाकी तुम सुनाओ, कैसे हो, घर में सब बढ़िया है भाई या नहीं है। मैं तो ये कहूँ भाई, खासकर बालकों को, बच्चों को, इन्हें जो ना खाने पीने का ज़्यादा ध्यान रखो, है नहीं। इनका बालकों को बाहर ना घुमाने दो, गर्मी पड़ रही है, मौसम बदल है इस टाइम, मौसम बदल रहा है बहुत ज़्यादा है। बुखार इतना तेज है, सिरप भी तप रहा भाई बहुत ज़्यादा है। ये तो मैं कल से सोन बन रहा है, जाकर आकर होश पड़ा मुझे। और एकदम से गर्मी लगी तो मैंने कपड़े भी निकाल दिए भाई। हाँ। अरे लिया दवाई। लिया भैया लिया। हाँ जी हाँ, डॉक्टर ने कह लगा दूंगा भाई, ये भी मत खाओ, ये भी मत खाइए, वो भी मत खाना, ये भी मत खाना। मैं पहला बिल्कुल मान गया जी, तुम्हारी बात बिल्कुल नहीं खाऊंगा। अब उसने जो है वो बता रखी खिचड़ी, खिचड़ी बता रखी भाई, और जी हड़बड़ बता रखी है। मैं कहा ठीक है खाओगे भाई, कहीं से मिल के तो कहीं से मिल के खड़बड़ तो खा लेंगे, फड़बड़ तो नहीं भाई, अपना दवाई तुम खा ही लेंगे। दो सुई लगाई उसने, एक पीछे और एक हाथ पे, है नहीं। खैर चलो कोई बात ना, ये तो चलता ही रहे। बाकी मेरा जी कर रहा था भाई तुम्हें बता दूं, तुम्हें समझा लूं, कुछ बात कर लूं भाई, ताकि तसल्ली मिल जा। अनिल ने सोचे हैं भाई, पता ना कहाँ है मुल्ला जी, एहसान भाई, दिखाई नहीं दे रहे कई दिन से। बुखार चढ़ रहा बहुत तेज भाई, है ना। मैं तो भाई ये महसूस करूं कि सब आदमी अपने घरों में ठीक रहे, फिट रहे, एकदम कोई ऐसी बात नहीं, खुश रहो, मज़े से रहो। ये दुनिया ऐसी चलती रहेगी, कितने रुक के मचा लो, समझे। खैर अब मैंने सोचा है कि यार मैं जो है कुरान की पूरी एक सीरीज़ बनाई जाओगी, मैं बनाऊंगा, उसमें हर एक वीडियो 1 घंटे की रह करेगी,
جو سن رہے ہیں میری بات کو بتانا مجھے کمنٹ کر کے. ہر ایک ویڈیو ہی بناؤں گا میں. لائیو تو خیر مشکل کر پاؤں کوئی ٹائم نہیں ملتا. 1 گھنٹے کی روز ایک ویڈیو ڈالا کروں گا یا دوسرے دن. اور اس میں لے کے شروع سے اور لاسٹ تک قرآن کی اس میں پوری تفسیر رہے گی، ترجمہ رہے گا اس کے. اور اس کی جو ہے نا جو بھی آیت میں لے کروں گا اس کے مطابق جو حدیث ہیں وہ بھی لیں گے. یعنی 1 گھنٹے میں چاہے ہمیں 2 آیت لینی ہو، ہمیں اس کی تفسیر بھی سمجھاؤں گا انشاءاللہ تفسیر بھی سمجھاؤں گا اور اس کا ترجمہ کیا کہتا ہے وہ بھی سمجھاؤں گا. اور اس آیت کے مطابق جو حدیثیں ہیں وہ بھی رکھوں گا وہ کہتی کیا ہیں. تو ایک طرح سے میں یہ سوچ رہا ہوں کہ پورا قرآن ایک طرح سے لے کے چلے تاکہ ہمارے عام مسلمان جو ہیں وہ بھی سمجھے چیز کو. تو میں نے سوچ لیا ہے یہ اسی چینل پہ میں ڈالا کروں گا. تو جتنے بھائی ہیں مجھے بتانا کہ یہ طریقہ ٹھیک رہے گا میرا نہیں، کیونکہ مین ہماری جو قرآن ہے نا وہی سب کچھ ہے انسان مسلمان کے لیے. مین وہی ہے. حدیثوں کو تو ایک بار یہ بھی کہہ دیں گے کہ بھائی ہماری سمجھ سے باہر ہے یا ہمارا اس پہ اتنا وہ نہیں ہے نا. حالانکہ حقیقت تو یہ ہے کہ جو انسان قرآن و حدیث کو نہیں مانتا یا قرآن کو مانتا ہے حدیث کو کم مانتا ہے پھر بھی اس کے ایمان میں فرق ہے. کہنے کا مطلب اللہ اور اللہ کے رسول کو مانے گا تب وہ صحیح مسلمان ہے. مطلب یہ ہوا کہ جو قرآن و حدیث کو مانے گا وہی صحیح مسلمان ہے. اگر جس نے قرآن مان لیا مان لو اس نے اللہ کو ماننا، جس نے حدیثوں کو ماننا مان لو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا، اور جس نے اللہ کو ماننا اور حدیثوں کو میں فرق لایا مان لو اس نے نبی کے طریقے میں فرق کیا. یعنی وہ صحیح کمپلیٹ مسلمان نہیں ہے. کمپلیٹ مسلمان اسلام کے مطابق وہی ہے جو صحیح حدیثوں کو ایمان رکھے، ان پہ قرآن پہ مکمل ایمان رکھے، جو طریقہ بتایا اس پہ چلتا رہے، اپنی زندگی گزار دے، وہ مسلمان ہے. تو میں نے سوچا ہے اس چیز کو لے کے کہ دونوں ہی چیز ہم روز نہیں تو دوسرے دن ایک ویڈیو بناؤں گا. اس میں شروع سے لے کے آخر تک جب تک قرآن کا چلتا ہے معاملہ سلسلہ اس طرح کی ایک سیریز رکھوں گا. اور جتنے بھائی دیکھنے والے بھائی کوئی غلط نہ سمجھا کسی طرح کا، ہمارا صرف اتنا ہی وہ ہے کہ ہم سوال پوچھتے ہیں کس سے؟ اپنے ہی عالموں سے، اور ہمارا حق بھی بنتا ہے. ٹھیک ہے بھائی چلو پھر ملوں، ابھی تھوڑا سانس سا لے لوں، دوائی گولی کھا لوں. باقی بھائی ٹھیک ہے، سب خوش رہو. جے ہند جے بھارت.